अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यू टाइम्स पाकिस्तान से मैं हूं आपका होस्ट चौधरी मोहम्मद अवैस। नाज़रीन, अफसोसनाक बात यह है कि जिसके मुंह में भी ज़ुबान है उसकी ज़ुबान को हमेशा के लिए बंद कर दिया जाता है। अब वल्लाहु आलम असल माजरा क्या है, लेकिन अरशद शरीफ साहब के ऊपर जो कातलाना हमला हुआ उसके नतीजे में उनकी डेथ हो गई। हम इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं और अहकाम बाला से भी इस चीज़ की अपील करेंगे कि इस केस की कीनिया की गवर्नमेंट के साथ मिलकर फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेट किया जाए और असल हक़ाइक़ कौम के सामने रखे जाएं, क्योंकि अरशद शरीफ साहब अक्सर कहा करते थे कि मेरी जान को ख़तरा है। इसके साथ साथ अभी चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने अपना फ़ैसला सुनाया और खान साहब को डिस्क्वालीफाई कर दिया। इन दोनों चीज़ों को डिस्कस करने के लिए मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूसी वाटर वर्क्स NS67 जनाब हसन अली साहब। तो चलते हैं उनकी तरफ। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। हसन साहब, सबसे पहले शुरू करते हैं अरशद शरीफ साहब से। इस जो दिल खराश एक वाक़या पेश आया है, इसकी आप किन अल्फाज में मज़म्मत करते हैं? अवैस भाई, एक सवाल अरशद शरीफ साहब ने पूछा था, वो कौन था जो अरशद शरीफ ने सवाल पूछा, वो सवाल रखा इस कौम के सामने, वो कौन था जिसने रजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में प्रोसीड करवाया? वो कौन था जिसने रात 12 बजे अदालतें खुलवाईं? वो कौन था जिसने पाकिस्तान की एक खुशहाल पाकिस्तान, जो पाकिस्तान अपनी एक तरक्की की राह पे गामज़न हो चुका था, उस सारे प्रोसेस को सबूताज किया गया। पाकिस्तान जो सा है वो अपनी तरक्की की मंजिलें तय करने जा रहा था, उस सब कुछ को ख़त्म करवाया गया। वो कौन था? ये कसूर था अरशद शरीफ का। अरशद शरीफ साहब जो रजीम चेंज ऑपरेशन की इन्वेस्टिगेशन बहुत डिटेल में कर चुके थे, और जो हम उनके माजी के जो प्रोग्राम्स देखें, पावर प्ले प्रोग्राम जो एयर वाई न्यूज़ पे वो किया करते थे, पैनमा की जो डिटेल इन्वेस्टिगेशन थी, हाउ टू जो सी थी, कौन सी वो कंपनीज थी, कहाँ से जो सी थी वो रकम शुरू हुई, कहाँ तक रकम पहुँची, किस तरीके के साथ मुनज़्ज़म तरीके के साथ मनी लॉन्ड्रिंग की गई, ये डिटेल इन्वेस्टिगेशन अरशद शरीफ साहब कर चुके थे। और जब पाकिस्तान से वो निकले, उन्हें लाइव थ्रेट्स थी, और एक प्रोग्राम जिसमें इमरान रियाज खान साहब ये बात कह चुके थे कि अरशद शरीफ हमारी डेड लाइन है, अगर उसको कुछ हुआ तो हम निकलेंगे। मतलब तमाम स्तर सहाफ़ियों को भी वो ये बात बता चुके थे कि मुझे लाइव थ्रेट मिल रही हैं, जिसकी वजह से उन्हें मुल्क से जाना पड़ा। ऐसा कौन सा जुर्म था जो एक पाकिस्तानी के लिए पाकिस्तान की ज़मीन तंग कर दी गई? ऐसा कौन सा जुर्म था? वो गरीब पाकिस्तान से निकले, UAE में गए, UAE से कहा गया निकल जाओ, UK गए, UK से फिर डिटेल आगे वो कीनिया गए। वो आजकल एक मूवी पे भी काम कर रहे थे जो आने वाले दिनों में अमेज़ॉन और नेटफ्लिक्स पे भी रिलीज़ होने वाली है, जिसमें डिटेल चीज़ें सामने आ रही हैं कि किस तरीके के साथ पाकिस्तान में करप्शन की जाती रही। तो मैं समझता हूँ कि ये एक जो जुल्म है, पाकिस्तानियों पे जुल्म है, इसकी शदीद तरीन अल्फाज में मज़म्मत की जाए। जितने शदीद अल्फाज में मज़म्मत की जाए उतने कम है। एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी को आप इस बेदर्दी के साथ वो कत्ल करें, इसके अल्फाज नहीं हैं कि आप किन अल्फाज में इसकी मज़म्मत करें। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। एक नामवर सहाफ़ी थे और उन्होंने इस मुल्क को कौम के लिए उनकी बेशबहा उनकी खिदमात है। अगर मैं ज़िक्र करता रहूँ तो मेरे पास टाइम इतना नहीं है कि मैं डिटेल्स में जाके आपको बता सकूँ, इतनी उन्होंने खिदमात सर अंजाम दी। और ये एक बहुत बड़ा आज फिर एक क्वेश्चन मार्क है कि कब तक सहाफ़ियों के साथ ऐसे किया जाता रहेगा, कब तक जो भी सवाल करता है वो इस दुनिया में क्यों नहीं ज़िंदा रहता, आखिर कब तक ऐसा होगा? तो आज़म भाई, इसके साथ साथ इस चीज़ के ऊपर भी थोड़ी सी रोशनी डालिएगा
کہ خان صاحب کی جو ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہے چیف الیکشن کمشنر صاحب کی طرف سے، اس کے اوپر کیا سمجھتے ہیں کہ خان صاحب کو سیاسی طور پر نقصان ہوا ہے؟ سب سے پہلا تو ای سی پی پہ ہی یہ ایک کویشچن ہے کہ بلکہ یہ تمام دوست بھی یہ بات جانتے ہوں گے کہ ای سی پی الیکشن کمیشن آف پاکستان کسی کو نااہل ڈکلیئر نہیں کر سکتا. الیکشن کمیشن ڈی سیٹ کر سکتا ہے، ڈی سیٹ کر کے فردر انویسٹیگیشن سیشن کورٹ تک بھجوا سکتا ہے، لیکن الیکشن کمیشن کا یہ دائرہ اختیار نہیں ہے کہ کسی کو اہلیت ڈکلیئر کرے یا کسی کو نااہل قرار دے. اور دوسرے نمبر پہ یہ بات سمجھنی چاہیے پاکستانیوں کو کہ الیکشن کمیشن کا 120 دن میں ٹائم تھا اس فیصلے کو ڈکلیئر کرنا، اس فیصلے کو اس کیس کا فیصلہ کرنا، جو 2.5 سال کی قلیل مدت میں کیا گیا. اور فیصلہ کرنے کے باوجود، فیصلہ دینے کے باوجود ابھی بھی 3-4 دن گزر چکے ہیں، تفصیلی فیصلہ جاری نہیں کیا جا رہا. تو ابھی بھی الیکشن کمیشن فیصلہ محفوظ کرنے کے بعد بھی مہینہ ڈیڑھ فیصلہ محفوظ رکھا، اور ابھی بھی وہ ڈکٹیشن لے رہے ہیں اپنے آقاؤں سے کہ ہم نے یہ کیا فیصلہ ڈکلیئر کرنا ہے، کیا فیصلہ تحریر کرنا ہے. تو یہ ایک المیہ ہے پاکستان کا. الیکشن کمیشن کو اس چیز پہ سوچنا چاہیے، اور جو سکندر راجہ صاحب میرے جو ہمارے الیکشن کمیشن ہے ان کو جانبدار، ان کو نیوٹرل رہنا چاہیے، کیونکہ الیکشن. ایک کویشچن یہ ہے، دوسری طرف دیکھا جائے پی ڈی ایم اس چیز کا بڑا زور و شور کے ساتھ لگی ہوئی ہے. انہوں نے ایک بیانیہ بنایا ہوا کہ خان صاحب کے ساتھ جو ایک صادق اور امین کا سرٹیفائڈ صادق اور امین کا جو ٹیگ لگا ہوا تھا اب وہ ساتھ نہیں رہا. تو اس سے آپ نہیں سمجھتے کہ خان صاحب کو پبلکلی ایک نقصان ہوا ہے اور ہیوی قسم کا نقصان ہوا ہے؟ دیکھیں، خان صاحب کو نقصان پہنچانے کی بہت لوگوں نے کوشش کی، بہت سے جو ان سے تھے وہ مہرے لانچ کیے گئے خان صاحب کے خلاف، جن میں ایک مہرہ گلالہ لانچ ہوئی تھی، جس کو جو بعد میں آج وہ ان کا نام تک نہیں ہے. ریحام خان کو خان صاحب کے خلاف لانچ کیا گیا، خان صاحب کے خلاف ریحام خان کی کتاب لانچ کی گئی. یہ ایک لمبی تفصیل داستانیں ہیں کہ اس شخص پہ کتنی دفعہ کوشش کی گئی کیچڑ اچھالنے کی. بنی گالہ کا ان کے اوپر کیس کیا گیا، جہاں پہ انہوں نے 20-30 سال پرانے ڈاکومنٹس میرے کپتان نے دیے. انہوں نے نہیں کہا کہ یہ ہیں وہ ذرائع، اور آج تک ان ذرائع کو ثابت نہیں کر سکے. ہر چیز ڈکلیئر کی، ہر چیز ثابت کی، اور صادق اور امین ٹھہرے. اور انشاءاللہ یہ بھی وہ آپ دیکھیں گے کہ ایک قصہ پرینہ بن جائے گا، ماضی کا ایک ماضی کی داستانیں بن جائیں گی. یہ بھی جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے، یہ بھی ان کو منہ کے بل کھانی پڑے گی. جی بہت شکریہ. جی ناظرین، آگے چل کے مزید دیکھتے ہیں کہ اس کیس میں کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں. اگر آئین کے آرٹیکل 173 کے اکارڈنگ یہ سیشن کورٹ کے اندر یہ ٹرائل چلتا ہے، اور سیشن کورٹ خان صاحب کو 3 سال کی قید بھی سنا سکتی ہے، اور اگر خان صاحب کو 3 سال کی قید ہو جاتی ہے تو خان صاحب 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی بھی ہو سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان چودھری محمد اویس کو نیو ٹائمز پاکستان کی اسکرین سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.